आज पूरी दुनिया में ट्रांसजेंडर्स अफराद की पहचान, उनके हकूक़, उनकी कामयाबियों को सराहने के लिए दिन मनाया जा रहा है और आज है इंटरनेशनल ट्रांसजेंडर्स डे ऑफ विजिबिलिटी। इसका मतलब ये है कि जहाँ जहाँ भी ट्रांसजेंडर्स मौजूद हैं, उनके टैलेंट को, उनके स्किल को, उनकी मौजूदगी को, उनकी एग्जिस्टेंस को एक्सेप्ट किया जाए और उनके लिए भी बराबरी के साथ वो मौक़े फराहम किए जा सकें ताकि वो अपनी एग्जिस्टेंस को मेक श्योर कर सकें, अपनी लाइफ को बेटर बना सकें और अपने साथ साथ अपनी कम्युनिटी के लिए और सोसाइटी में भी अपना किरदार अदा कर सकें। मुझे इस दिन के जो नाम है अंग्रेज़ी, उसमें जो लफ्ज़ है विजिबिलिटी, वो बहुत अच्छा लगा क्योंकि ये हमारे माशरे की हकीकत है और हमारे आस पास हमारे बराबर में ये हैं, लेकिन इनके होते हुए इनको हम झुटला देते हैं, इनकी हकीकत को हम नज़रअंदाज कर देते हैं। और जो आज हमारे मेहमान हैं उन्होंने ये साबित किया है कि वो ना सिर्फ एग्जिस्ट करती हैं बल्कि इक्वल मौक़े दिए जाएं तो फिर वो किसी से कम नहीं है, वो आउटशाइन भी कर देती हैं बाकी सेक्टर्स ऑफ द सोसाइटी को। तो विदाउट फर्दर एड्यू मैं इनवाइट करना चाहूँगा ट्रांसजेंडर एक्टिविस्ट एडवोकेट निशा राव आज हमारे साथ मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम निशा, सबसे पहले तो बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच फॉर कमिंग और हमें बड़ी खुशी है कि आज आप तशरीफ़ लाई हैं। ओके, सबसे पहले आज के दिन के हवाले से हमारे माशरे में इसको जिस निगाह से देखा जाता है, जिस तरह से देखा जाता है, वो चीज़ तोड़ के आप आईं और आपने एक मुश्किल शोबा इख्तियार किया, मुश्किल शोबा अपनाया और अब आप लोगों के मसाइल हल कर रही हैं। आपकी अपनी जर्नी, आपका अपना सफ़र कैसा रहा, किन मुश्किलात से आप होती हुई सामने आई हैं, पहले ज़रा लोगों को ये तो बताएं। वालेकुम अस्सलाम। सबसे अच्छा तो मुझे ये लगा कि आप लोगों ने आज का दिन ख्वाजा सराओं की जो पहचान का है इसको याद रखा और मुझे इनवाइट किया। मैं पिछले साल आई थी, जब मुझे रात में कॉल आई तो मुझे बहुत अच्छा लगा कि चलो हमारी सोसाइटी में कुछ चंद लोग हैं जो ख्वाजा सराओं के राइट्स पर काम करते हैं या उनको याद रखते हैं। बहुत शुक्रिया। देखें कि मेरी स्ट्रगल नहीं, मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर हर ख्वाजा सरा की स्ट्रगल बहुत टफ़ है। क्यों? हमारी सोसाइटी में इतना ज़्यादा रिजेक्शन है, एक्सेप्टेंस नहीं है, हमारी फैमिली में एक्सेप्टेंस नहीं है। हम देखते हैं कि पाकिस्तान के अंदर इतने बड़े बड़े एक्टिविस्ट हैं, मैं नाम नहीं लूँगी, मेरी कम्युनिटी के काफ़ी ज़्यादा लोग हैं, वो कम्युनिटी के लिए राइट्स पर काम कर रहे हैं, रात दिन काम करते हैं, लेकिन उनकी अपनी फैमिलीज़ में एक्सेप्टेंस नहीं होती। रिसेंटली अभी ईद गुजरी है, ख्वाजा सराओं की मैं समझता हूँ कि सबसे ज़्यादा जो ईद का दिन होता है बहुत बुरा दिन होता है। वो इसलिए होता है कि आइसोलेट होते हैं, मेजॉरिटी ख्वाजा सरा आइसोलेट होते हैं कि वो अपनी फैमिलीज़ में नहीं जा सकते, घूम फिर नहीं सकते, अपनी जो खुशियाँ हैं वो सेलिब्रेट नहीं कर सकते। मैं समझती हूँ कि पाकिस्तान के अंदर ख्वाजा सराओं को बहुत ज़्यादा मुश्किलात का सामना है। आपकी अपनी जो कम्युनिटी है, ज़ाहिर है मुझे पता है जब फैमिली से आपको एक्सेप्टेंस नहीं मिलेगी तो जो भी चाहे वो कोई फलाही इदारा है या किसी भी गुरु के पास आपको जहाँ भी शेल्टर मिल जाएगा आप वहाँ पर चले जाएंगे। वहाँ पर भी कॉन्सेप्ट में वक्त के साथ साथ चेंज होते हुए देख रही हूँ। अब बहुत सारे ख्वाजा सरा हैं जिनको मैं देखती हूँ, वेरी वेल एजुकेटेड और वो सोसाइटी में अपना रोल प्ले कर रहे हैं। पहले ये होता था कि ख़ुद फाइनेंशियली इतना मुश्किल होता था आपकी कम्युनिटी में किसी एक को भी तालीम दे देना और उसको किसी नहज पे पहुंचा देना। अब क्या है, क्या अब तालीम हासिल करना वैसा ही है जैसे आज से 5 साल पहले या 10 साल पहले था, या अब चेंज हो गया है? कितना मुश्किल है, कितना आसान है कि अगर कोई ख्वाहिश का इजहार करे कि मैं पढ़ना चाहती हूँ या मैं आगे बढ़ना चाहती हूँ तो उसको मौका मिल जाए? देखें कि तालीम हासिल करना तो बहुत दूर की बात है। सबसे पहले तो ख्वाजा सराओं को ज़िंदगी गुजारना बहुत मुश्किल है। आपको पता है कि ख्वाजा सराओं के पास जॉब्स नहीं हैं, कोई उनके पास बिज़नेस नहीं है, गवर्नमेंट की तरफ से उनके लिए कोई स्टेपन नहीं है, स्किल डेवलपमेंट इस तरह के कोई डिपार्टमेंट्स नहीं हैं कि ख्वाजा सरा स्किल्स लें, जॉब्स करें, सोसाइटी में लोगों के शाना बशाना रिस्पेक्ट के साथ काम करें, ये नहीं है। हमारी सोसाइटी में इतने ज़्यादा बैरियर्स हैं, ख्वाजा सराओं के पास ऑप्शन ही नहीं है। ख्वाजा सराओं को ट्रांस टैबू है सोसाइटी, देखा जाए तो वाइट कॉलर जितने भी लोग हैं ख्वाजा सराओं से नफ़रत करते हैं। उनको समझते हैं कि या तो ख्वाजा सरा बैगिंग करेंगे या डांस करेंगे या फिर एक्स्ट्रा एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होंगे। क्यों? ख्वाजा सराओं की जो ऑप्शंस आप लोग रखेंगे तो ख्वाजा सरा लाइफ में आगे बढ़ेंगे। एजुकेशन तो बहुत दूर का काम है। हाँ, जो ख्वाजा सरा पढ़ते हैं, मैं बोलती हूँ बहुत स्ट्रगल करके पढ़ते हैं, बहुत मुश्किल से, समझते हैं कि वो अपनी लाइफ को सेक्रीफाइस करके एजुकेशन हासिल करते हैं। अगर वो एजुकेशन हासिल भी कर लें तो सोसाइटी में फिर भी उनको वो मुकाम नहीं मिलता। मुझे ज़रा बताइएगा, मैं ठीक है, ये स्ट्रगल ना एक बहुत
ایسا لفظ ہے جس میں سب کچھ بند ہو جاتا ہے. میں چاہتی ہوں کہ آپ تھوڑا سا پھیلائیں آپ کی اپنی اسٹرگل. پڑھائی کرنی تھی, اسکول جانا تھا, اسکول جا کر آبویسلی لوگ آپ کو کس طرح سے دیکھتے ہیں, آپ کا انداز بات کرنے کا, آپ جس طرح سے اپنے آپ کو پریزنٹ کر رہے ہوتے ہیں, تو یہ اسٹرگل کیا ہے, کیا چیلنج ہوتا ہے؟ سب سے پہلے تو ہمیں سوسائٹی ایکسیپٹ ہی نہیں کرتی. ایک مرد اور ایک عورت کے درمیان ایک خواجہ سرا ایکسیپٹ ہی نہیں کرتا. کیوں؟ سب سے پہلے تو آپ لوگ یہی ایکسیپٹ کرنے کے لیے ایگری نہیں ہے کہ ہمارے درمیان ایک تھرڈ جینڈر بھی ہو. بہت اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. اگر ہم یونیورسٹیز میں دیکھ لیں, کالجز میں دیکھیں, تو خواجہ سراؤں کو تو پہلے ایڈمیشن ملتا ہی نہیں ہے. اگر ایڈمیشن مل بھی جائے تو بہت گیپ ہوتا ہے اسٹوڈنٹس کے درمیان. بچے اتنی جلدی خواجہ سراؤں کے ساتھ فرینڈلی نہیں ہوتے, ان کو بہت زیادہ اسٹرگل کرنا پڑتا ہے. اکثر حقارت کی نظر سے دیکھتے ہیں لوگ. وہ یہ سمجھتے ہیں کہ خواجہ سرا کوئی جانور ہے, ان سے ان کی سٹوریاں سنتے ہیں, ان کی لائف کے بارے میں پوچھتے ہیں. ہاں, ٹیچرز کا کچھ رولز اچھا ہوتا ہے, وہ بھی بہت کم ٹیچر ایسے ہوتے ہیں کہ جو خواجہ سرا بچے کو سمجھ سکتے ہیں. ادروائز میں سمجھتی ہوں کہ خواجہ سراؤں کے لیے ایجوکیشن کرنے میں بہت مجھے یہ tough بتائے گا کیا نشا, آپ نے لاء کا راستہ چنا, ہوتا ہے. یس, یہی چننا تھا یا پھر اس کے پیچھے آپ کا کیا موٹیو تھا؟ اور جب آپ نے یہ چنا ہے, بہت سارے لوگ اسپیشلی یور کمیونٹی, اب ان کی آپ سے ایکسپیکٹیشن ہوگی کہ بھائی کیونکہ یہ انہوں نے قانون پڑھا ہے, انہیں قانون پتہ ہے, ہمارے لیے قانونی راستے ہموار کریں گی. دیکھیں کہ میں جب ایجوکیشن کر رہی تھی, یونیورسٹیز میں تھی, تو میرے فرینڈس تھے وہ وکالت کی طرف جانا چاہ رہے تھے. تو میں کمیونٹی میں رہتی تھی. آئے دن خواجہ سراؤں کو ایشوز ہوتے تھے, پولیس اسٹیشن جانا, ہاسپٹل جانا. میں تو میں پڑھ رہی تھی, تو میرے آس پاس جتنے بھی خواجہ سرا تھے وہ پڑھے لکھے نہیں تھے, تو میں ان کی ہیلپ کرتی تھی. پولیس اسٹیشنز میں بھی ہیلپ کرتی تھی اور میں ہاسپٹلس میں بھی ہیلپ کرتی تھی. تو میرے دوست نے کہا کہ بہت اچھا ہوگا اگر آپ وکیل بن جائیں گی. میں نے بولا مجھے اتنا شوق نہیں ہے وکالت کا, اور مجھے اتنا سوجھ بوجھ بھی نہیں ہے. تو انہوں نے کہا کہ آپ ایجوکیشن کی طرف آئیں, لاء کی. تو پھر میں نے سندھ مسلم لاء کالج میں ایڈمیشن کروایا. اچھا, میں بتاتی ہوں کہ جب میں ایس ایم لاء کالج میں میرا ایڈمیشن ہوا تو پہلے سال مجھے کسی بھی اسٹوڈنٹ لڑکے نے یا لڑکی نے دوست نہیں بنایا. کیوں؟ لوگوں کو سمجھ ہی نہیں آ رہی تھی. کیوں کبھی ایسا ہوا ہی نہیں ہے نا کہ ایک لاء کالج ہو, وہاں پر لڑکے لڑکیاں پڑھتے ہوں, ایک خواجہ سرا کا بھی ایڈمیشن ہو وہ بھی پڑھے. یہ چیزیں میرے لیے ٹف تھی. لیکن جب میرا لاء ہو گیا, میں ایز اے ایڈوکیٹ انرول ہو گئی, تو اس کے بعد میری کمیونٹی بہت خوش ہوئی. میں خود بھی خوش ہوئی کہ میں کمیونٹی کے لیے کام کروں گی. اب یہ ہوتا ہے کہ آدھی رات کو مجھے کالز آتی ہیں, دن میں کالز آتی ہیں, مجھے ریگولر بیسس پر پولیس اسٹیشنز جانا ہوتا ہے, کورٹ میں کیسز اپنی کمیونٹی کے دیکھنے ہوتے ہیں. تو میں بہت خوش ہوتی ہوں. میں بتاتی ہوں, ریسنٹلی ابھی بقرہ عید پر پچھلے سال, تو میری ٹکٹ تھی, سیٹرڈے کی عید تھی, اور مجھے فرائیڈے کو جانا تھا پنجاب عید کرنے کے لیے گھر پر. اور جمعرات کی رات میں میرے 17 لوگوں پر ایف آئی آریں ہو گئی درخشاں پولیس اسٹیشن میں. تو میں نے اپنی ٹکٹ کینسل کی, اور فرائیڈے والے دن ڈیوٹی مجسٹریٹ پر میں نے اپنے جو کمیونٹی کے 17 لوگ تھے ان کی بیل کروائی. مجھے بہت خوشی ہوئی کہ میری کمیونٹی کے لوگوں کی بیل ہوئی, اور وہ عید انہوں نے میرے ساتھ سیلیبریٹ کی. اس طرح کے مواقع جب آتے ہیں تو میں بہت خوش ہوتی ہوں. اچھا نشا, مجھے یہ بتائیے گا کہ عدالتی نظام, کیونکہ آپ لوگوں کے کیسز انٹینس کیسز ہوتے ہیں, بہت رینج ہے, مار پیٹ کے کیسز بھی ہیں, ریپ کے کیسز بھی ہیں, اس طرح کے. عدالتی نظام کتنا سپورٹ کرتا ہے ایک ٹرانسجینڈر پر ہونے والے تشدد اور اس طرح کے کیسز میں, اور جب ابھی آپ یہ کیسز لڑنے جاتے ہیں تو؟ دیکھیں کہ میں سمجھتی ہوں کہ جب میں اس فیلڈ میں آئی تو جتنے بھی سینئرز وکلا تھے انہوں نے مجھے بہت زیادہ سپورٹ کیا. سب سے پہلے انہوں نے ہمیشہ مجھے یہ کہا کہ اگر آپ کو کوئی ہماری ہیلپ چاہیے تو ہم آپ کو سپورٹ کریں گے, ایک چیز. سیکنڈ, جب میں کسی کیس میں مجسٹریٹ کے سامنے یا جج کے سامنے ہوتی ہوں تو مجھے بہت زیادہ اپریشیٹ کیا جاتا ہے. کچھ کیسز ایسے ہوتے ہیں کہ میں فرسٹ ٹائم وہاں جا رہی ہوتی ہوں, لیکن نہیں, مجھے بہت پازیٹیو رسپانس ملتا ہے. خواجہ سراؤں کو میں نے یہ دیکھا ہے سوسائٹی میں, پڑھی لکھی سوسائٹی میں لوگ خواجہ سراؤں کو ایکسیپٹ کرتے ہیں اور رسپیکٹ دیتے ہیں. آل رائٹ نشا, آپ جو مشعل راہ بنی ہوئی ہیں, ہماری آپ سے یہ درخواست ہے کہ اس کو کنٹینیو کریں, اور اسی طرح جو ہے وہ آپ نہ صرف اپنی کمیونٹی بلکہ کیونکہ ہماری کمیونٹی میں بھی باقی کمیونٹیز میں بھی کوئی اتنی زیادہ ایجوکیشن ہے نہیں, لٹریسی ریٹ اتنا ہے نہیں. سو پلیز کیپ آن ڈوئنگ دیٹ. تھینک یو سو مچ, اور ہم آپ کو بیسٹ آف لک وش کرتے ہیں. ایک بار پھر بہت شکریہ تشریف لانے کے لیے. جی بہت شکریہ. تھینک یو. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.